बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मानो मिल्ताफ़ हुसैन दे और मूँ पे पीर बाबा रोड शिरहान चौक के दे इलेक्ट्रीशियन MEP सेंटर खुलो कड़े दी और दे सरा सरा चिकम दी मूँग सरा बदे पार्ट्स मिलावेगी और द कार कौल ब इंशाल्लाह चिकम दी इलेक्ट्रीशियन प्लम्बिंग CTV इंस्टॉलेशन और द PPR फिटिंग चिकम दी दा इंशाल्लाह मूँग सरा दी कारुम बा मूँग सरा मिलावेगी और द दे सरा सरा चिकम दी जमा द रोस्तम द उलस तपारा चिकम दी द मदरसे और द जुमात चिकम कारी इंशाल्लाह बगा 50% ज़मूंग डिस्काउंट सर बगा मूँ कार को और द पार्ट्स चिकम कम सामान दी अभी वो सर इंशाल्लाह मुख डिस्काउंट सर मूँ सामान वर्कूल अलाका सुदम द रोस्तम द उलस तखल को द पारा द पैगाम दी चिदल तराशी द गिल बखा इंशाल्लाह ख़त तसले सरा और हमायारी शिज़ ब इंशाल्लाह तमिलावीगी द इलेक्ट्रीशियन मुतालिक चिकम कॉन्टेक्ट नंबर मूँ सर दी नो अगदा दी 0315 9110 540 ज़मूंग द्वेम नंबर दी 0342 84 27 515। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुंग अल्हम्दुलिल्लाह नन द MEP इलेक्ट्रीशियन सेंटर इफ्तिताह वकड़ा दागे ओनर जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब अगी पखपल बांधी मौजूद दी वलाड़ दी। अल्लाह ताला दी वला दा इफ्तिताह द बरकत न डक की दा कारोबार दी वला अल्लाह ताला कामयाब की अल्लाह दी पके खैर व बरकत नाजिल की दी खपल द कारोबार पे हवाला और द खपल इलेक्ट्रॉनिक्स सिस्टम पे हवाला बांधी ढेरी मुफीदी खबरें वकड़ी چې یو خو به زمونږ پارټس چې څومره دي یعنی اشیا نو دا به معیاري وي او د روستم د عام اولس دپاره به انشاءالله ډسکاونټ سره وي او خصوصا خبره پکې دي دا وفرمایله چې یاره زمونږ په دې علاقه سودم باندې څومره دیني او مذهبي زمونږ د دین او اسلام شاعر دي مساجد دي مدارس دي مراکز دي که په هغې کې کلم د بجلی د کار ضرورت راته نو په هغې کې چې څومره اشیا لګي هغه به هم خو په رعایت سره ورکو او دویمو دی پکې دا ووایي چې لکه مونږ به د خپلې کاریګرۍ پیسې چې کمې دي نو هغه به مونږ 50% اخلو نیمې به اخلو نیمې به پرېږدو دا پکې ډېره زیاته د خوند خبره وه او ډېره بهترینه خبره وه انشاءالله چې دی پکې د الله د دیني کورونو د مساجدو د مدارسو خیال ساتي الله به دی بدرنګۍ نه او دا کاروبار به انشاءالله برکت ولي زما ورته دا دوام د الله دی کامیاب کړي او دا مې ورته درخواست دی چې انشاءالله د گاک سره خب بهترین اخلاق معیاری سیز مناسب رعایت سره مناسب قیمت باندې انشاءالله دا کاروبار به الله پاک دن دوگنی رات چکنی ترقی بہت اللہ پاک نصیب کئی وما علینا الا البلاغ.